बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का मालिक है। सलावत है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी तमाम आल पर, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पर। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। नया साल आपका शुरू हो चुका है। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और आप पे बरकतें और रहमतें नाजिल फरमाए। आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है इश्क दरबार। एक रिवायत है, कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, इश्क एक दरबार है जिसमें दाखिले की इजाज़त बड़ी मुश्किल से मिलती है। इसके कुछ असूल हैं, कुछ कवायद हैं, और ये वो दरबार है जो दुनिया में ज़ाहिरी शक्ल में मौजूद नहीं है। लेकिन अगर इश्क के दरबार में जिसको दाखिल कर लिया जाए उसको फिर छुट्टी नहीं मिलती। ये व्यूअर्स बहुत गहरी बात है। अल्लाह ताला के इश्क में, इश्क हकीकी में जब कोई शख्स चला जाता है और इश्क हकीकी का रास्ता इख्तियार कर लेता है, राह सलूक पे चलना शुरू कर देता है, उसको फिर बहुत सारी मंजिलें तय करनी होती हैं, और फिर उन मंजिलों के लिए ये ज़रूरी है कि वो वापस नहीं पलट सकता और उसको छुट्टी नहीं मिलती। उसको मुस्तकिल एक जिद्दोजहद, एक लगन से करनी पड़ती है। इसमें दाखिला जो है वो कम इल्म अफराद भी ले सकते हैं, ज़्यादा इल्म वाले भी ले सकते हैं, और बिल्कुल अंगूठा छाप जिन्हें हम कहते हैं वो भी ले सकते हैं। क्योंकि इसमें वजदान है, इसमें रूहानी इल्म दिया जाता है, इसमें इरफानी इल्म दिया जाता है, जो कि बहुत सारे ऐसे लोगों के पास ज़्यादा होता है कि जिनके पहले कोई इल्म और तजर्बा नहीं होता। अगर आप देखें तो जो लोग सब्ज़ी फ़रोश होते हैं, जो लोग दूध फ़रोश होते हैं, जो लोग फल फ़रोश होते हैं, जो लोग आम से लोग होते हैं, मलंग बने फिर रहे होते हैं, उनके पास बहुत इल्म होता है और उनके पास इरफानी इल्म होता है जो अल्लाह ने उन्हें अता किया होता है। वो किसी मकतब, किसी स्कूल, किसी कॉलेज, यूनिवर्सिटी से नहीं पढ़े हुए होते, ना ही उन्होंने किताबें पढ़ी होती हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने उनमें सलाहियत रखी होती है कि उस इश्क के दरबार में जब वो आते हैं तो उनको वो इल्म मिलता है जो कि बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े इल्म वाले लोगों के पास नहीं होता। बाबा बुल्ले शाह ने फरमाया, कख ना छड़े वेख वफावां इश्क दियाँ। तो इश्क हकीकी व्यूअर्स ऐसा रास्ता है कि जहाँ पे इश्क मजाजी की कुर्बानी हो जाती है। जब अल्लाह की मोहब्बत आपके दिल में दाखिल होती है तो फिर बाकी तमाम मोहब्बतें वो हीच हो जाती हैं और वो आपको छोड़नी पड़ती हैं। क्योंकि सिर्फ़ अल्लाह की मोहब्बत और तमाम अंबिया कराम की मोहब्बत, पंजतन पाक की मोहब्बत और आइमा कराम अहले बैत तहार की मोहब्बत ही आपके दिल में समा सकती है। क्योंकि ये तमाम मोहब्बतें आपके दिल की सारी जगह ले लेती हैं और उसमें कोई भी ऐसी मोहब्बत नहीं परवान चढ़ सकती जो कि मजाजी से रिलेटेड हो, कि जिसको अल्लाह ताला जो हैं आप उससे ज़्यादा उन्हें चाह नहीं सकते। तो यही होता है, और इसी वजह से बाबा बुल्ले शाह ने फरमाया कि झलिया इश्क कमाना औखा, किसी नू यार बनाना औखा। कि आप इश्क हकीकी देख लें या इश्क मजाजी देख लें, ये बहुत ही एक महंगा जो है सौदा है, और इस सौदे में आपको ब्लेसिंग्स बहुत मिलती हैं, बहुत ज़्यादा रहमतें और बरकतें आपकी तरफ आती हैं। लेकिन जब आप दुनियावी इश्क भी करें या आप हकीकी इश्क की तरफ भी जाएं तो उसमें आपको अपनी ज़ात की नफ़ी करनी पड़ती है और अपनी ज़ात की कुर्बानी देनी पड़ती है। तालिब और मतलूब का रिश्ता बहुत गहरा होता है। इंसान का अगर आप देखें जो रिश्ता होता है अपने मतलूब के साथ, वो बहुत गहरा होता है, उसमें बहुत सी हकीकतें होती हैं। तो पूछा जाता है दुनिया में कि आप किसके मुरीद हैं, आपको किसने सिखाया है, आपको किसने इल्म दिया है। इल्म जो होता है व्यूअर्स, ये तहकीक से हासिल होता है, और कुछ इरफानी इल्म होता है जो अल्लाह ताला आपको अता करते हैं, और आपको ये बातें समझ में आने लग जाती हैं जो कि आम दुनियावी लेवल की अकल पर समझ और फहम में नहीं आती। मुजाहिदे कर कर के तसव्वुफ़ में मकाम मिलते हैं और वली अल्लाह जो हैं वो मुरीद बन जाते हैं नेकूकार लोगों के। जो भी अल्लाह का दोस्त होगा वो ज़ाहिरी तौर पर इंसान ही होगा, लेकिन उसका अंदर रोशन होगा, और हम बज़ाहिर उसको सामने से देख के किसी भी किस्म की कोई जजमेंट नहीं दे सकते। ख्वाह उसके पास मालो मर्तबा ना हो, रुतबा ना हो, लेकिन जो वलीउल्लाह होते हैं वो अल्लाह के नेकुकार लोग होते हैं और सादा लोग होते हैं, जो इश्क हकीकी की वजह से दुनियावी चीज़ों से दूर रहते हैं और दुनियावी माल असबाब असासे इकट्ठे नहीं करते फिरते।
ولی جو ہیں وہ دنیاوی محبت کو ترک کر دیتے ہیں، دنیاوی اشیاء کی خواہش نکال دیتے ہیں اور دنیاوی محبتوں کی لذتیں ان کے اندر سے ختم کر دی جاتی ہیں۔ ریزن یہ ہوتی ہے کہ وہ کسی بھی دنیاوی شے کو اللہ تعالیٰ کی ذات کے سامنے نہیں رکھتے اور نہ ہی کسی دنیاوی شے کو طلب کرتے ہیں بار بار اس کے دربار سے، کیونکہ ان کی ایک ہی طلب ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنا، اس کی مرضی، اس کی خوشنودی حاصل کرنا۔ اللہ نے ویئرز انسان کو اپنی صورت پر بنایا ہے اور دوسرا اس میں اپنی روح پھونکی ہے، اپنا نور دیا ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے اور اسی لیے انسان جو ہے وہ ایک خوبصورت ترین شکل میں تراشا گیا ہے۔ اگر ظاہر کی نگرانی آپ کریں اور باطن صاف نہ ہو تو مسئلہ ضرور ہوگا، لیکن اگر آپ کا ظاہر اور باطن دونوں ایک جیسے ہیں تو آپ کے عرفانی علم کی منازل جلدی پوری ہوں گی اور آپ کو جو ہے ولی اللہ کا جو ہے ایک درجہ بھی ملے گا، کیونکہ آپ نے اندر سے بھی اپنی صفائی کی، اپنے نفس کی، اپنے باطن کو پاک کیا اور آپ نے ظاہراً بھی اپنی صفائی کی اور آپ ایک نیک اور پاک اور نیکوکار لوگوں کی صف میں کھڑے ہو گئے۔ عشق کی منزل مقام دید ہوتی ہے، دیدار کرنا، روبرو ہونا، اللہ کے آگے تسلیم کر لینا، سب کچھ چھوڑ دینا اور اللہ کی رضا میں خوش رہنا۔ خدا سے ویئر جب بھی عشق ہوتا ہے تو ساری محبتیں کٹ جاتی ہیں اور صرف ایک تمنا رہتی ہے اور وہ ہے اللہ کی رضا کی اور دیدار الہی کی تمنا۔ یہ وہ ذات جہاں پر ہے وہاں نہ مکان ہے، نہ درجہ ہے، نہ منزل ہے، نہ مرتبہ ہے، کیونکہ جہاں پر اللہ کی ذات ہے وہاں پر کچھ بھی نہیں ہے، کچھ دوسرا نہیں، سب حجابات ہیں اور جہاں وہ ذات ہے وہاں کوئی دوسرا درجہ نہیں۔ اللہ رب کا ذاتی نام ہے۔ اس نام کو آپ اپنے اندر بسا لیں اور اس کا تصور ہمیشہ کریں کہ آپ کے دل میں اس کا تصور ہو۔ اگر آپ اللہ کا نام بہت زیادہ لیں گے اور اللہ اللہ یا اللہ کی تسبیح کریں گے تو یہ نام آپ کے اندر رچ بس جائے گا اور آپ کے دل میں جو ہے وہ روشن رہے گا۔ اور اگر آپ اس کا تصور کریں گے تو آپ کو یہ نام جو ہے اللہ اپنے دل پر خوبصورت وائٹ کلر میں یا روشنی جس سے نکل رہی ہو اس سے لکھا ہوا یا سنہری رنگ میں نظر آئے گا۔ اللہ کی آپ تسبیح کیا کریں، ڈیلی کم سے کم 200 یا 300 دفعہ 3 تسبیحاں کیا کریں اور اپنے اندر اپنے دل کی طرف جو ہے آپ نے پھونک مارنی ہے۔ تو ایک وقت آئے گا کہ انشاءاللہ آپ کا جو دل ہے وہ اللہ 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 کی ہمیشہ تسبیح پڑھے گا۔ تو اس نام کی بہت منزلیں ہیں، اس نام کی بہت برکتیں ہیں، اس نام کے بہت جو ہے حجابات ہیں جو کہ کھلتے ہیں۔ ایک شاعر نے بہت خوبصورت فرمایا کہ آتش دوزخ دیکھ غضب سے مجھ کو، آتش دوزخ دیکھ غضب سے مجھ کو، بڑا رحیم ہے وہ جس کا گنہگار ہوں میں۔ سبحان اللہ۔ تو ہم سب لوگ اس دنیا میں ویئرز بہت سارے گناہوں کے ساتھ ہوتے ہیں اور بہت سارے گنہگاروں کے بیچ میں پھر رہے ہوتے ہیں، خود بھی گنہگار ہوتے ہیں اور لوگوں کو جو ہے گناہوں سے ہٹانے کے لیے کوششیں بھی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اصل بات یہ ہے کہ ہمارا رب بہت ہی غفور الرحیم ہے، سب کو معاف کر دینے والا ہے۔ تو ہمیشہ اپنے راستے کا تعین رکھیں، ہمیشہ سیدھی راستے کو اپنائیں جو ناک کی سید کی طرح سیدھا ہو، تاکہ آپ پہ اللہ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، نئے سال کی ابتدا اچھے اعمال سے کریں اور عہد کریں کہ آپ نے اس سال کچھ ایسا ضرور کرنا ہے، کوئی ایسا نیک راستہ ضرور لینا ہے کہ جو پچھلے سال آپ نے اڈاپٹ نہیں کیا تھا۔ ہم اپنے آپ کو بہتر کر لیں تو ہماری جو ہے وہ عشق کے دربار میں حاضری ضرور ہوگی اور اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور اپنی توجہ اور ہماری لگن کو دیکھتے ہوئے بلیسنگز بھی کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ہماری ویڈیوز دیکھنے کا، لائک، شیئر اور کمنٹس کرنے کا بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو خوش رکھے اور رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے، آمین۔